बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह वो मुबारक रात शुरू हो चुकी है जिस रात का तमाम मुसलमानों को बड़ी बेसब्री से इंतजार था। शब्बे कदर, ये वो मुबारक रात है जिस रात में नसीब लिखे जाते हैं, तकदीर को बदला जाता है। इस रात में ये छोटा सा अमल पढ़ ले जो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपके नसीब के बंद ताले खुल जाएंगे, आपकी तकदीर बदल जाएगी। अल्लाह ताला आपको अपने गैब के खजानों से नवाजेगा। आपके अपने अजीज जो आपसे रूठ चुके हैं, आपसे नफरत करते हैं, आपसे बात तक करना गवारा नहीं करते, इंशाअल्लाह इस एक रात के अंदर अंदर अल्लाह ताला उनके दिलों को फेर देगा। उनके दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाएगी और ऐसी मोहब्बत पैदा होगी कि वो लोग जो आपसे बात तक करना गवारा नहीं करते थे वही आपसे बात करने के लिए तरसेंगे। इसके साथ साथ अल्लाह ताला आपको बेपनाह रिज़्क से नवाजेगा। इतना रिज़्क अता करेगा कि सारा साल आपके घर से रिज़्क खत्म नहीं होगा। अल्लाह आपको अपने गैब के खजानों से नवाजेगा। अगर आपका कारोबार है तो कारोबार में ऐसी तरक्की होगी कि सारी दुनिया देखती रह जाएगी। अल्लाह ताला मोहब्बत भी अता करेगा, कारोबार में तरक्की भी अता करेगा और इस तरक्की के साथ साथ अल्लाह ताला आपको बेपनाह इज्जत भी अता करेगा। मुआशरे में आपकी इतनी इज्जत होगी कि आप जिस महफिल में भी जाएंगे, जिस जगह जाएंगे, जिस ऑफिस जाएंगे, जिस मुल्क में जाएंगे, लोग आपको इज्जत और मोहब्बत की निगाह से देखेंगे। इसके अलावा वो लोग जो औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं, इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला नेक और सालेह औलाद अता फरमाएगा और वो औलाद भी इंशाअल्लाह आपको इसी साल अल्लाह ताला अता फरमाएगा। जो लोग मकरूज हैं इंशाअल्लाह उनका कर्ज उतर जाएगा। इन चंद एक फवाइद के अलावा भी अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको बेशुमार फवाइद से नवाजेगा। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, मुबारक रात शुरू हो चुकी है। अल्लाह की रहमतें बरसना शुरू हो चुकी हैं। इस रात के एक एक पल से, एक एक लम्हे से फायदा उठा ले। इस रात की रहमतों को अपने अंदर समेट ले। पता नहीं जिंदगी में दोबारा ये मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन अभी हमारे पास मौका है, वक्त भी है। रमजान का मुबारक महीना, शब्बे जुमा और लैलतुल कदर यानी कि शब्बे कदर की रात, इतनी ज्यादा फजीलतें एक साथ हमारे पास हैं और फिर भी हम इन फजीलतों से, इन रहमतों से महरूम रह जाएं तो हमारी किस्मत पर अफसोस ही किया जा सकता है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, आज रात आपने 6 खास नवाफिल पढ़ने हैं। ये 6 नवाफिल नहीं बल्कि आपके नसीब को बदलने वाली एक कुंजी है जो आज मैं आपके हाथ में देने लगा हूँ। अब आपकी मर्जी है कि आपने इस कुंजी का इस्तेमाल कैसे करना है। अगर तो आपने इस कुंजी का इस्तेमाल सही तरीके से कर लिया तो यकीन जाने कि सुबह तक आपको अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा तब्दीलियां नजर आएंगी। अल्लाह ताला आपकी जिंदगी में आसानियां पैदा कर देगा। अमल शेयर करने से पहले मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और दुरूद पाक इन कलमात को जरूर लिखे या इन कलमात में से कोई भी एक कलमा लिख दे। जब आप इन कलमात में से कोई भी कलमा लिखेंगे, कोई दूसरा अजीज आएगा, इन कलमात को पढ़ेगा, उसे भी अजर मिलेगा, आपको भी अजर मिलेगा और हमें भी अजर मिलेगा और ये अमल हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। और सदका जारिया एक ऐसा अमल है जो आने वाली तमाम मुसीबतों को, दुखों को, परेशानियों को टाल देता है और जमीनी आसमानी आफात के आगे डाल बन जाता है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, इतना सस्ता सौदा और फिर भी बंदा इस सौदे से महरूम रह जाए तो बड़े अफसोस की बात है। लिहाजा नेकी के ऐसे छोटे छोटे कामों में जरूर हिस्सा लिया करे। पता नहीं अल्लाह को कौन सा हमारा नेकी का अमल पसंद आ जाए और अल्लाह ताला हमारे लिए जन्नत के फैसले कर दे। अब आते हैं अमल की तरफ। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, शब्बे कदर की पूरी रात आपके पास है। पूरी रात के किसी भी हिस्से में आपने 6 नवाफिल अदा करने हैं और ये 6 नवाफिल आपने 2-2 करके पढ़ने हैं। पढ़ने की तरतीब अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। दोस्तों, आपने पहले 2 नवाफिल इस नीयत से पढ़ने हैं कि अल्लाह ताला मेरे तमाम कबीरा सगीरा गुनाहों को मुआफ फरमा दे। इस नीयत से आपने पहले 2 नवाफिल अदा करने हैं। पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद आपने 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है और इसी तरह दूसरी रकात में भी सूरह फातिहा के बाद आपने 7 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। फिर सलाम फेरनी है। सलाम फेरने के बाद 100 मरतबा आपने अस्तगफार की दुआ पढ़नी है। अस्तगफार की बहुत सी दुआएं हैं, आपको अस्तगफार की जो भी दुआ आती है आप उस दुआ को पढ़ ले और अगर आपको अस्तगफार की कोई भी दुआ नहीं आती तो आप सिर्फ इतना पढ़ ले, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अब जब आप 100 मरतबा अस्तगफार की दुआ पढ़ ले तो उसके बाद आपने अपने
ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے اور بڑی عاجزی کے ساتھ دعا مانگنی ہے کہ یا پروردگار، میرے جتنے بھی کبیرہ صغیرہ گناہ ہیں جو میں نے ظاہری کیے، باطنی کیے، جان بوجھ کر کیے یا انجانے میں کیے، اے میرے پاک پروردگار میرے ان تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ یقین جانے کہ آپ کے ہاتھ آپ کے چہرے پر نہیں آئیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا اور آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ یہ آپ نے پہلے 2 نوافل ادا کر لیے۔ اس کے بعد جو آپ نے اگلے 2 نوافل پڑھنے ہیں وہ اس نیت سے پڑھنے ہیں کہ جو بھی مجھ سے ناراض ہے، میرا اپنا عزیز، میرا بھائی، میری بہن، میرے دوست، احباب، رشتہ دار، جو بھی مجھ سے ناراض ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو نرم کر دے اور یہ ناراضگی محبت میں تبدیل ہو جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ مجھے معاشرے میں عزت عطا فرمائے، شہرت عطا فرمائے۔ اس نیت سے آپ نے اگلے 2 نوافل پڑھنے ہیں۔ ان نوافل میں بھی آپ نے پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے سلام پھیرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے 2 مبارک نام ہیں، یا ودود یا لطیف، ان 2 ناموں کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ ان دونوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے اور شمار 1 کرنا ہے۔ یا ودود یا لطیف یہ 1 ہو گیا، یا ودود یا لطیف یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ ان دونوں ناموں کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے، نفرتیں ختم کرنے کی دعا مانگے، عزت کے لیے دعا مانگے، شہرت کے لیے دعا مانگے۔ اس طرح آپ کے 4 نوافل مکمل ہو جائیں گے۔ اب باقی بچے 2 نوافل۔ یہ 2 نوافل آپ نے اس نیت سے پڑھنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر سے لڑائی جھگڑوں کو ختم کر دے، عمر میں، اولاد میں اور کاروبار میں خیر و برکت ڈال دے، اور ہر طرح کے جادو، جنات، تعویذات، اسیب، نظر بد اور حسد سے حفاظت فرمائے۔ اس نیت سے آپ نے یہ 2 نوافل ادا کرنے ہیں۔ ان نوافل کو بھی آپ نے ویسے ہی پڑھنا ہے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور اسی طرح دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ پھر سلام پھیرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے 2 نام ہیں، یا رحمان یا رحیم، ان 2 ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور دونوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر 1 شمار کرنا ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کے ان دونوں ناموں کو 100 مرتبہ پڑھ لے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگے، رزق میں خیر و برکت کی دعا مانگے، زمینی آسمانی آفات سے حفاظت کی دعا مانگے، عمر میں برکت کی دعا مانگے۔ اس طرح آپ کے یہ 6 نوافل مکمل ہو جائیں گے۔ تو میرے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ نے اس طریقے سے خشوع خضوع کے ساتھ ان 6 نوافل کو آج کی رات میں ادا کر لیا تو پھر آپ خود دیکھنا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو کتنا آسان بنا دے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر اس نعمت سے نوازے گا جس کی آپ اللہ تعالیٰ سے طلب کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آج شب قدر کی مبارک رات مجھے بھی، میرے تمام دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو خشوع خضوع کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو 6 نوافل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، ان نوافل کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔